श्री लंका ने पाकिस्तान को हरा कर एशिया कप T20 का टाइटल जीत लिया। 171 रन के हदफ के ताक़ुब में कौमी टीम 147 पर हिम्मत हार गई। मोहम्मद रिजवान और इफ्तिखार अहमद के सिवा कोई बल्लेबाज जमकर बैटिंग न कर सका। मोहम्मद रिजवान 55 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। इफ्तिखार अहमद 32 रन बनाकर आउट हुए। बाबर आजम 5, फखर जमान 0, मोहम्मद नवाज 6, खुशदिल शाह 2 रन बनाकर विकेट गंवा बैठे। आसिफ अली 0, शादाब खान 8, हारिस रऊफ 13, नसीम शाह 4 रन बनाकर आउट हुए। मोहम्मद हसनैन 8 रन पर नॉट आउट रहे। श्रीलंका के परमाद मधुशान की 4, हसारंगा की 3 विकेटें। पाकिस्तानी कप्तान ने टॉस जीतकर श्रीलंका को बैटिंग की दावत दी। लंकन टीम ने 171 रन का हदफ दिया। भानुका राजापक्से की शानदार बैटिंग। 71 रन पर नॉट आउट रहे। धनंजया ने 28, हमसारंगा ने 36 रन बनाए। पाकिस्तान की खराब फील्डिंग, कई कैच गिराए। हारिस रऊफ ने 3 खिलाड़ी ठिकाने लगाए। नसीम शाह, शादाब खान और इफ्तिखार अहमद की एक विकेट। कौमी टीम में 2 तब्दीलियां, शादाब खान और नसीम शाह को शामिल किया गया। एशिया कप के टाइटल की जंग, शायकीन ने जमाया रंग। बड़ी तादाद में शायकीन ने बड़ी स्क्रीनों पर बड़ा मैच देखा। लाहौर के नेशनल हॉकी स्टेडियम में 80 फुट की स्क्रीन के सामने हजारों शायकीन जमा हुए। ग्रेटर इकबाल पार्क में भी बड़ी तादाद में शायकीन मौजूद थे। कराची, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट और दीगर शहरों में भी बड़ी स्क्रीनों पर फाइनल दिखाने के इंतजाम किए गए। मंछर झील के सैलाबी पानी से दादू और गिद्दुनवाह को बदस्तूर खतरात। रेला दादू रिंग बंद उबूर कर गया। मजीद 250 देहात ज़ेर-ए-आब। शहर को बचाने के लिए बुर्रा नहर के पुश्तों पर हंगामी रिंग बंद की तामीर। शहरियों का घर बार छोड़ने से इनकार। नकल मकानी सुस्तरवी का शिकार। दादू जेल से 145 कैदी हैदराबाद मुंतकिल। भान सईदाबाद में कई देहात डूब गए। जेकबाबाद की तहसील ठुल में नहर में दबाव बढ़ने पर 100 फुट चौड़ा शिगाफ। सैलाबी पानी ने कई देहात को डुबो दिया। कोटरी बैराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हिफाजती पुश्तों पर दबाव बढ़ गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ और तुर्क सदर और दवान में टेलीफोनिक राब्ता। वजीर आजम ने सैलाब से होने वाली तबाही से आगाह किया। कहा, इब्तदाई अंदाजों के मुताबिक पाकिस्तान की GDP में 2% से जायद कमी का इम्कान है। वजीर आजम का अरब अमारात के वजीर नाहयान बिन मुबारक को फोन। मुतासरीन के लिए $10 मिलियन इमदाद पर इजहार तशक्कुर। सैलाब ज़दगान की आवाज़ बनने पर UN सेक्रेटरी जनरल का भी शुक्रिया। वजीर आजम का सैलाब की तबाहकारी का मामला जनरल असम्बली में उठाने का फैसला। 17 से जायद शोबों में नुकसानात की सर्वे रिपोर्ट आज मुकम्मल करने की हिदायत। सेहवन में मुतासरीन सैलाब का इमदादी सामान लूटने की कोशिश नाकाम बना दी गई। SSU एहलकारों ने 4 ट्रकों से लूटा सामान वागुजार कर लिया। खैरपुर में मुतासरीन ने MNA नफीसा शाह की गाड़ी को घेर लिया। शिकवा किया, उनके घर डूब गए। वो अब हाल पूछने आई हैं। मुल्क में मानसून का नया स्पेल, दूसरे रोज भी बारिशें जारी रहीं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मुसलसल बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मरी में बारिश की वजह से कई मकामात पर लैंडस्लाइडिंग। न्यू मरी पतरियाटा रोड ट्रैफिक के लिए बंद। गाड़ियों की कतारें लग गईं। लाहौर, खुशाब, गुजरांवाला, सरगोदा, मंडी बहाउद्दीन और साहिवाल में भी बादल बरसे। मीरपुर खास समेत सिंध के कई इलाकों में भी बारिश हुई। इमरान खान की टेलीथॉन से 2.5 अरब रुपए जमा हो चुके। वजीर आला परवेज इलाही कहते हैं, शहबाज शरीफ की तरह अदाकारी नहीं करते। काश्तकारों को फ्री सोलर पंप और बेघर अफराद को 40% रियायत पर घर देंगे। ऐसे कवानीन बना रहे हैं जो तब्दील नहीं किए जा सकेंगे। वजीर आला पंजाब की सहाफ़ियों से मुलाकात में गुफ्तगू। साबिक स्पीकर अफजल शाही ने भी परवेज इलाही से मुलाकात की। हमारे एक नाम नहाद लीडर साहब अपनी सियासत चमका रहे हैं।
وہ دن رات کہہ رہے ہیں کہ -1 کی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ میں عمران نیازی صاحب کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خلاف -1 کی کوئی سازش نہیں کر رہا، آپ -1 کی سازش خود کر رہے ہیں۔ سیلاب کی صورتحال میں ایک نام نہاد لیڈر اپنی سیاست چمکا رہا ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی ناروال میں میڈیا سے گفتگو، کہا وہ دن رات کہہ رہا ہے -1 کی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ عمران خان سے کہنا چاہتے ہیں ان کے خلاف -1 کی سازش کوئی نہیں کر رہا، وہ خود -1 کی سازش کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کہتے ہیں کہ اداروں کے ساتھ ایک پیج پر رہنا چاہتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے مینڈیٹ کا بھی احترام ہونا چاہیے، فیصلے بند کمروں میں نہیں عوام کو کرنے دیں۔ قوم کے اربوں روپے خرچ کرا کر کہہ دیا کہ الیکشن نہیں ہو سکتے۔ شیخ رشید بولے عمران خان کو نااہل مائنس کرنا اور جیل بھیجنا ممکن نہیں۔ مریم اورنگزیب نے عمران خان کی کال کے بیان کو گیدڑ بھبکی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات کہتی ہیں عمران خان کان کھول کر سن لیں، انتخابات 2023 میں ہی ہوں گے۔ ملک سیلاب میں اور عمران اپنی انا میں ڈوبے ہوئے ہیں، انہیں لاڈلا بن کر زور زبردستی کی عادت ہو گئی۔ عادت بدل لیں، وقت بدل چکا، قانون ہاتھ میں لیا تو قانون حرکت میں آئے گا، پھر وہ چیخیں گے، روئیں گے اور پیٹیں گے۔ سندھ کابینہ کا اجلاس 2022-23 کے لیے گندم کی امدادی قیمت 4,000 روپے فی من مقرر۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا اگر اس سال گندم کی فصل نہ ہوئی تو قحط جیسی صورتحال ہو جائے گی۔ منظور بسان نے کہا کہ زمینیں ڈوبی ہیں، کاشتکاروں کو نئی فصل کاشت کرنے کے لیے بہت محنت کرنا پڑے گی۔ اچھی امدادی قیمت دینے سے آبادگار نئی فصل کے لیے زمین جلد تیار کر سکیں گے۔ سیلاب اور بارشوں سے کپاس کی 70% فصل تباہ، پیداوار 1.5 کروڑ کے بجائے 30 لاکھ گانٹ تک محدود رہنے کا امکان۔ کاٹن بحران نے ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ فیصل آباد کی یارن مارکیٹ میں شدید مندی، 15 دن میں اسپننگ اور پروسیسنگ انڈسٹری بھی بند ہونے کا خدشہ۔ صنعت کاروں کا فوری طور پر کاٹن امپورٹ کرنے کا مطالبہ۔ وطن عزیز کے بہادر سپوت میجر راجہ عزیز بھٹی کا 57واں یوم شہادت۔ میجر عزیز بھٹی نے 1965 کی جنگ میں بہادری کے جوہر دکھائے، لاہور کے قریب برکی کے محاذ پر دشمن کی پیش قدمی کو روکا۔ عزیز بھٹی 6 دن اور 6 راتیں لگاتار جاگتے رہے، دشمن کے ناپاک قدموں کو آگے بڑھنے سے روکے رکھا۔ جرأت کی لازوال تاریخ رقم کرنے اور شہادت کا رتبہ پانے پر نشان حیدر سے نوازا گیا۔ حضرت علی حجویری داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک کی تقریبات 15 ستمبر کو شروع ہوں گی۔ سہروزہ تقریبات کی تیاریاں جاری۔ عرس مبارک کے موقع پر زائرین کے لیے سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے بیرونی دوروں کا شیڈیول طے۔ شہباز شریف 15 اور 16 ستمبر کو ازبکستان کا دورہ کریں گے، 18 ستمبر کو برطانیہ جائیں گے، 19 ستمبر کو امریکہ روانہ ہوں گے۔ وزیر اعظم برطانیہ میں سیاسی ملاقاتیں اور ملکہ کی آخری رسومات میں شرکت کریں گے۔ شہباز شریف 23 ستمبر کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کر کے وطن واپس آئیں گے۔ ملکہ برطانیہ کی وفات پر پاکستان میں آج یوم سوگ ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے منظوری دے دی۔ برطانیہ میں آج جہانی ملکہ کی میت کی مذہبی رسومات کے لیے بلمورل قلعے سے ایڈنبرا چرچ منتقلی۔ سڑک کنارے موجود ہزاروں افراد کا آج جہانی ملکہ کو خراج عقیدت۔ ملکہ الزبتھ دوم کی آخری رسومات 19 ستمبر کو ہوں گی۔ ملکہ کو ونسر کاسل میں شاہ جارج ششم میموریل چاپل میں سپرد خاک کیا جائے گا۔ دبئی میں چاند کی شکل کے نئے لگژری ہوٹل کی تعمیر کی تیاریاں۔ مون ورلڈ ریزارٹس کا ڈیزائن حیران کر دینے والا ثابت ہوگا۔
خوبصورت اور پر آسائش ہوٹل 5 ارب ڈالر کی لاگت سے تعمیر کیا جائے گا۔ ہوٹل کی مجموعی بلندی 735 فٹ اور تعمیر 2 سال میں مکمل ہوگی۔